أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار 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 فالذين كفروا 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 قطعت لهم ثياب من نار قطعت لهم ثياب من نار قطعت لهم ثياب من نار। अल्लाह फरमाते हैं, इन कुफर करने वाले जादूगरों के लिए हम आग के कपड़े काट चुके हैं। युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम। और अनकरीब हम इनके सरों में खोलता हुआ पानी डालेंगे, इनके अमलों पर खोलता हुआ पानी डालेंगे, इनके हमलों पे खोलता हुआ पानी डालेंगे। युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम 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 युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम। इनके सरों पे खोलता हुआ पानी डाला जाएगा, इनके सरों पे खोलता हुआ पानी डाला जाएगा। युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम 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 युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम
युसब्बु मिन फौकि रूसिहिमुल हमीम, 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 युसब्बु मिन फौकि रूसिहिमुल हमीम। इनके सरों पे खौलता हुआ पानी डाला जाएगा, इनके सरों पे खौलता हुआ पानी डाला जाएगा। युसब्बु मिन फौकि रूसिहिमुल हमीम, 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 युसब्बु मिन फौकि रूसिहिमुल हमीम। युसहरु मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद, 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 मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद, युसहरु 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 मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद। हम इनके पेटों में जो कुछ है जला के राख कर देंगे, इनकी चमड़ियों को जला के राख कर देंगे, इनकी चमड़ियों पे आग को बरसाएंगे। युसहरु मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद, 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 युसहरु मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद। हम हर चीज़ जो इनके पेटों में है पिघला के रख देंगे, इनकी चमड़ियों को आग से जलाएंगे। युसहरु मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद, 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 युसहरु मा फी बुतूनिहिम वल जुलूद। वलहुम मकामिउ मिन हदीद, वलहुम मकामिउ मिन हदीद, वलहुम मकामिउ मिन हदीद, वलहुम मकामिउ मिन हदीद। और इनके लिए लोहे के हथौड़े होंगे, और इनके लिए लोहे के हथौड़े होंगे। वलहुम मकामिउ मिन हदीद, वलहुम मकामिउ मिन हदीद। हम लोहे के हथौड़ों से इनकी हर चाल को टुकड़े टुकड़े कर देंगे। हम लोहे के हथौड़ों के वार से हम इनकी हर चाल को, हर हमले को टुकड़े टुकड़े कर देंगे। जादू के हर वार के टुकड़े टुकड़े कर देंगे। वलहुम मकामिउ मिन हदीद, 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 वलहुम
मकामिउ मिन हदीद वलहुम मकामिउ मिन हदीद वलहुम मकामिउ मिन हदीद। लोहे के हथौड़ों से इनके हर बारों को टुकड़े टुकड़े कर देंगे, हर किस्म के जादू के टुकड़े टुकड़े कर देंगे। अल्लाह के इस पाक कलाम की बरकत से हर किस्म के जादू को, हर तरह के मुसल्लत किए गए जिन्नात को जला के राख कर देंगे। वलहुम मकामिउ मिन हदीद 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 वलहुम मकामिउ मिन हदीद। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा, हम इन्हें भागने नहीं देंगे, हम इन्हें फरार नहीं होने देंगे। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा, ये निकलना चाहेंगे, जादू के बारों से भागना चाहेंगे, हम इन्हें फिर पकड़ के जहन्नम की आग से जलाएंगे, इन्हें दर्दनाक अज़ाब देंगे। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा, कभी इरादा करेंगे कि जहन्नम की आग से निकल जाए। मिन गम्मिन उईदू फीहा मिन गम्मिन उईदू फीहा, हम इन्हें फिर जहन्नम के अज़ाब की तरफ लौटा देंगे, जहन्नम की आग की तरफ लौटा देंगे, जहन्नम की आग इन पे बरसाएंगे, जहन्नम के अज़ाबात इन पे बरसाएंगे, जहन्नम के हथौड़े, जहन्नम के कोड़े इन पे बरसाएंगे। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा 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 मिन गम्मिन उईदू फीहा मिन गम्मिन उईदू फीहा मिन गम्मिन उईदू फीहा वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ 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 वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हादानि ख़स्मानि इख़्तसमू फ़ी रब्बिहिम हादानि ख़स्मानि इख़्तसमू फ़ी रब्बिहिम हादानि ख़स्मानि इख़्तसमू फ़ी रब्बिहिम फ़ल्लज़ीन कफ़रू क़ुत्तिअत लहुम थियाबुम मिन नार फ़ल्लज़ीन कफ़रू क़ुत्तिअत लहुम थियाबुम मिन नार फ़ल्लज़ीन कफ़रू क़ुत्तिअत लहुम थियाबुम मिन नार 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 युसब्बु मिन फौक़ि रूसिहिमुल हमीम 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 युसहरु मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद युसहरु मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद युसहरु मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद युसहरु मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद
يسهر ما في بطونهم والجلود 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 ولهم مقامع من حديد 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 كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. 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 بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن كل عين أو حاسد. الله يشفيك. الله يشفيك. الله يشفيك. الله